नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदुल अंबिया वल मुरसलीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या राहतुल आशिकीन। प्यारे भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अर्ज़ गुज़ार हूँ कि वो आप सबको हर किस्म की जिस्मानी और रूहानी बीमारियों से अपनी पनाह में रखे। प्यारे भाई और बहनों, आज जो बात आपके गोशे गुजार करने जा रहा हूँ, ये एक इंतहाई दिलचस्प और इंशाअल्लाह ताला आपके लिए ये एक नई बात होगी। बहुत कम लोगों ने ये वाक़या सुना होगा। इस वाक़े का जो ताल्लुक है वो मेराज के साथ है। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको मेराज पर बुलवाया और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम खालिक हकीकी की रजामंदी और उसके हुक्म के साथ जब आप वहां पर तशरीफ ले गए, तो कुछ बातें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दरमियान हुई। उनमें से कुछ बातों को आपने वापस आकर अपने साथियों के साथ, अपने अहलो अयाल के साथ और जनाब सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह ताला अजमाइन के साथ शेयर किया, उनको बताया। जबकि कुछ बातें ऐसी थीं जिनके बारे में खालिक कायनात ने आपको मना फरमा दिया था कि ये बातें आपने जाकर उम्मत को नहीं बतानी। उसमें एक हिकमत तो ये भी थी, चूंकि वो बातें ज्यादातर खुशी की थीं, यानी कि बहुत मामूली सा अमल किया जाए तो उसमें जन्नत तकरीबन वाजिब हो जाती है, वो इस किस्म की भी उसमें कुछ बातें शामिल थी। वो इसलिए बताने से मना किया गया कि लोग कहीं नेक आमाल करना ना छोड़ दें, बस एक आध ये काम कर लें और चूंकि उनको यकीन हो जाएगा कि ये फरमान इलाही है जो कि हमेशा सच होता है। जैसा रब ताला जो भी वादा फरमा दें वो वादा हमेशा पूरा होता है। लिहाजा इसी हिकमत के तहत आपने उन बातों को लोगों तक नहीं पहुंचाया। फिर कुछ अरसे बाद हुआ यूं कि उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह ताला अन्हा के किसी फेल से आकाए दो जहां राहतुल आशिकीन हुजूर नबी करीम शफीअल मुज़नबीन जद्दिल हसन वल हुसैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आपकी किसी बात पर बेइंतहा खुश हुए। किसी ऐसे अमल से आपको बहुत ज्यादा मुसर्रत और खुशी महसूस हुई जो उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने किया। तो आपने खुशी और मुसर्रत का इजहार करते हुए ये फरमाया कि ए आयशा, आज आप मुझसे मांगिए जो आपको चाहिए, आज आप मुझसे जो मांगेंगी मैं आपको वो दूंगा। चूंकि हजरत आयशा सिद्दीक़ा कोई आम और कोई मामूली औरत नहीं थी। उनकी अजमत का अंदाजा लगाने के लिए, उनकी तरबियत का अंदाजा लगाने के लिए आप जरा इस चीज पे नजर डालिए कि वो हजरत अबू बकर सिद्दीक की साहबजादी थी। वो कोई आजकल के वालदैन की बेटी नहीं थी, या वो आजकल की कोई औरत नहीं थी कि जो ऐसे मौके से फायदा उठाते हुए कोई दुनियावी डिमांड्स रखती, किसी कार की, बंगले की, जेवरात की, शॉपिंग्स की या कोई और चीज सामने रखती। जब आपने ये ऑफर आपको ये बताई तो हजरत आयशा सिद्दीक़ा खामोश हो गई और बहुत खुश हुई। आपने कहा कि ठहरिए, मैं अपने वालिद मोहतरम हजरत अबू बकर सिद्दीक से मशवरा करके आती हूँ। अब देखिए, चूंकि ये बात बहुत बड़ी थी, ऑफर बहुत बड़ी थी, लिहाजा आप अपने बाबा जान से मशवरा करने के लिए भागी भागी गई। जब आप सैयदना सिद्दीक़ अकबर के पास गई तो आपने उनको जब ये सारा वाकया बताया तो हजरत सिद्दीक़ अकबर ने आपको कहा कि बेटा आप वापस जाइए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से ये बात पूछिए
کہ یا رسول اللہ آپ مجھے ان باتوں میں سے کوئی ایک بات بتا دیجئے جو باتیں آپ کے اور اللہ تعالیٰ کے درمیان میں معراج شریف کے درمیان ہوئی تھیں اور اللہ رب العزت نے آپ کو منع فرما دیا تھا کہ آپ نے یہ بات جا کر دنیا میں کسی کو نہیں بتانی۔ اب دیکھیے قابل غور بات یہ ہے کہ مانگا بھی تو کیا مانگا۔ جب حضور نبی کریم علیہ السلام نے آپ کا یہ مطالبہ سنا، چونکہ آپ وعدہ فرما چکے تھے اور پیغمبروں کا وعدہ ہمیشہ سچا اور پکا ہوتا ہے، آپ نے کہا ٹھیک ہے۔ آپ نے حضرت عائشہ کو یہ بتایا کہ اے عائشہ، جب میں اللہ تعالیٰ کے پاس معراج پر گیا اور اللہ تعالیٰ نے مجھے بلوایا تو اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت بڑی خوشخبری دی میری امت کے لیے، اتنی بڑی خوشخبری کہ میں نے بہت زیادہ مسرت محسوس کی، دلی خوشی محسوس کی۔ تو وہ خوشخبری یہ ہے کہ اللہ نے فرمایا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر تیری امت میں سے تیرا کوئی امتی اپنے کسی بھائی کی اتنی سی بھی تکلیف دور کر دے گا جیسا کہ کسی کے جسم سے کانٹا نکالنے کے برابر ہوتی ہے، کہ فرض کرے کسی کے کانٹا چبھ گیا اور وہ اس کانٹے کو خود نہیں نکال سکتا، پاس سے گزرتے ہوئے کسی راہگیر کو کہا کہ بھائی یہ میرا کانٹا نکال دیجئے، یا وہ خود راہگیر اس کے جسم سے یا پاؤں سے وہ کانٹا کھینچ کے نکال دے، صرف اتنا سا بھی کام کیا تو میں اس پہ جہنم کو حرام کر دوں گا اور دوزخ کو اس کے لیے واجب کر دوں گا۔ یہ اتنی بڑی بات تھی۔ جیسے ہی آپ نے یہ سنی، آپ خوشی سے پھولے نہ سمائیں اور ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھاگی اپنے بابا جان کے پاس گئیں اور جا کر یہ بتایا۔ جیسے ہی یہ بات سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنی تو آپ یہ بات سن کر بے ہوش ہو گئے اور متواتر 3 دن تک بے ہوش رہے۔ آپ بڑی پریشان ہوئی، حیران ہوئی کہ میں نے تو اتنی بڑی خوشی کی بات اپنے بابا جان کو بتائی ہے تو یہ بے ہوش کیوں ہوئے؟ جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہوش میں آئے تو آپ نے کہا بابا جان آپ خوشی کی خبر سن کے بے ہوش کیوں ہوئی؟ تو جانتے ہیں حضرت ابوبکر صدیق نے کیا کہا؟ حضرت ابوبکر صدیق نے یہ فرمایا کہ اے میری پیاری بیٹی، یہ تصویر کا ایک رخ ہے، اب اس کا دوسرا رخ یہ ہے، اگر کوئی مسلمان اپنے مسلمان بھائی کو اتنی سی بھی تکلیف دیتا ہے کہ جتنی تکلیف کانٹا چبھنے سے ہوتی ہے تو آپ اندازہ کیجئے اللہ رب العزت اس کا کیا حشر کرے گا۔ اس کے تمام اعمال غارت ہو جائیں گے، اس کی نمازیں، اس کی زکوٰۃ، اس کا حج، اس کے روزے، وہ سب فنا ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے۔ وہ شخص اعمال سے فارغ ہو جائے گا جیسے دھلا ہوا کپڑا میل سے فارغ ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اے اللہ ہمیں دین کی سوجھ بوجھ عطا فرما اور ہمیں اس بات پہ قائم رکھ کے ہم کسی کو تکلیف نہ دیں بلکہ لوگوں کی بھلائی کے کام کریں۔ آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ۔